बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सज्जाद मीर के साथ और मैं हूं आपका मेज़बान गुफरान शुख्ताई। नवाज शरीफ ने तहरीके अदम एतमाद के लिए ये कहा जा रहा है कि ग्रीन सिग्नल दे दिया है और आसिफ अली जरदारी, मौलाना फजल रहमान और नवाज शरीफ का जो आज राब्ता हुआ उस राब्तों में ये बात तय पाई है कि फ़ौरन ही इंतखाबात की तरफ जाया जाएगा। पीपल्स पार्टी के इसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात मौजूद थे, लेकिन अब इस बात की तस्दीक की जा रही है मुख्तलिफ ज़राए की जानिब से कि पीपल्स पार्टी भी फौरी इंतखाबात की जानिब जाने को तैयार मौजूद है। इस सूरत हाल से क्या फ़ायदा उठा सकती हैं अपोजिशन की जमातें अगर पीपल्स पार्टी और नवाज शरीफ और फिर मौलाना फजल रहमान मिलकर इस नुक्ते पर इकट्ठे हो जाते हैं, तो क्या हुकूमत को टफ टाइम दिया जा सकता है? इस पर आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। फिर आपको ये बताएं कि बिलावल भुट्टो जो अपने मार्च के साथ पंजाब में दाखिल हो चुके हैं, उनका ये कहना है कि हमारे लोगों को अभी तक किसी की कॉल नहीं आई। उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट की तरफ इशारा करते हुए ये बात की है कि अगर वो न्यूट्रल रहे तो ये सबसे अच्छी बात है। इसी सियासी मंजरनामे में जो मोनिस इलाही हैं उनकी भी मुलाकात हुई है दोबारा से वज़ीर आज़म के साथ। इससे पहले वज़ीर आज़म जब लाहौर तशरीफ लाए थे तो चौधरी शुजात हुसैन की उन्होंने अयादत भी की, परवेज़ इलाही से भी मुलाकात की और उनका ये कहना था कि आज की मुलाकात के बाद कि हुकूमत के साथ हैं और रहेंगे। परवेज़ इलाही से मौके पर यह सवाल पूछा गया कि क्या आपने भी वज़ीर आज़म को ना घबराने का मशवरा दिया, तो उनका ये कहना था कि वज़ीर आज़म हरगिज़ भी घबराए हुए नहीं है। जो देग इस वक्त चढ़ चुकी है, देखते इसमें से क्या निकलेगा, कुछ ना कुछ तो सामने जरूर आएगा। इस सारे तनाजुर में हुकूमत कहाँ खड़ी है, इस पर भी बात करेंगे। और फिर आपको ये बताएं कि अक़वाम मुत्तहिदा में रूस के खिलाफ जो जारहियत है यूक्रेन की, उसके हवाले से करारदाद पेश की गई। पाकिस्तान ने इस पर खामोशी इख्तियार की है, कोई वोट नहीं डाला। पाकिस्तान की इस खामोशी पर अमेरिका में भी सवालात उठाए जा रहे हैं। चीन ने भी इस मौका पर गैर जानबदारी का मुजाहरा किया है। आलमी तनाजुर में पाकिस्तान का वोट न देना और रूस की हमायत में खामोश हो जाना क्या असरात रखता है, इस पर भी बात करेंगे। साथ ही साथ आपको ये भी बताएं कि यूक्रेन में जब जंगी हालात मौजूद हैं तो पाकिस्तानी सिफारतखाने ने भारतीय तालिब इल्मों को भी अपनी खिदमात ऑफर की हैं। दूसरी जानिब सोशल मीडिया पर जो है वो वीडियोस भी वायरल हुई जिसमें पाकिस्तानी सिफारतखाने में भारतीय जो तालिब इल्म शहरी हैं वो भी मौजूद थे, जिसने बहुत से लोगों को पाकिस्तान की मेहमान नवाजी और हॉस्पिटैलिटी के हवाले से सराहा है। देखेंगे कि ये मामला कहाँ तक पहुँचता और भारत का जो वजारत जो वहाँ पर सिफारत खाना वो क्यों खामोश रहा और पाकिस्तान ने इस मौके पर जो कदम उठाया वो कितना अहसन है। इन तमाम मामलों पर बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है नामवर सहाफ़ी, सीनियर तजिया उस्ताद मोहतरम बानी फरजनाद सज्जाद मीर साहब। मीर साहब, आज के डेवलपमेंट में ये है कि वज़ीर आज़म साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान ने मौजूदा वज़ीर आज़म के खिलाफ अदम एतमाद के लिए ग्रीन सिग्नल दे दिया और जो डेड लॉक की बात की जा रही थी, कहा जा रहा है कि वो ख़त्म हो गया और जरदारी साहब भी इस बात पर मुत्तफिक है कि हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद लाया जाए, उसके बाद फौरी इंतखाबात में जाया जाए। कितनी बड़ी डेवलपमेंट है? असल में जी खबरें इस तरह आ रही हैं कि लगता है कभी कभी लगता है मुस्ताद खबरें हैं कि चौधरी कोई फजल रहमान कुछ कहते हैं, अगले दिन पता चलता है कि मुस्लिम लीगी हलकों से कि अभी तो फैसला नहीं हुआ कि तहरीक अदम एतमाद पेश करनी है। फिर तीसरी खबर आती है कि वो कहते हैं कि मुस्लिम लीग का तो फैसला हो चुका है, नवाज शरीफ ने ग्रीन सिग्नल दे दी है। आज ये फिर आया। अच्छा, ये शुरू से फार्मूला यही चल रहा था कि अगर ये नई हुकूमत बनानी है तो ये लंबे अरसे के लिए नहीं बने, इसको तोड़ कर नई असम्बलियाँ बनाई जाए। लेकिन उसमें बड़े इफ्स एंड बट्स थे कि सूबाई असम्बलियाँ तो टूटेंगी कि नहीं टूटेंगी, वो कैसे तोड़ेंगी, कौन तोड़ेगा। अब पता नहीं उन्होंने क्या फार्मूला तैयार किया होगा। इस पर गौर तो होना चाहिए, सोचना चाहिए कैसे चलेंगी, क्या चलेंगी, क्या नक्शा बनता है सबका। ये चीज़ जो है ना ये इंपॉर्टेंट है। मेरे से इससे पहले तो कह रहे थे कि डेडलॉक मौजूद है और शायद कल के प्रोग्राम में भी हमने बात की कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जो साबिक़ वज़ीर आज़म है और नून लीग जो पंजाब में बड़ी मजबूत है, वो क्यों इस तरह का कोई फैसला लेगी कि पंजाब में जो शराकत दारी की बात की जा रही थी कि वजारत आला के उम्मीदवार परवेज़ इलाही होंगे और उसके मुकाबले में जो सिंध की हुकूमत है अपनी जगह पर मौजूद रहेगी। इस पर जो जितने भी तहफ़्फ़ुज़ात थे, आपको लगता है कि वाकई खत्म हुए या अपोजिशन ने नया कार्ड खेला? मुझे नहीं मालूम तहफ़्फ़ुज़ात खत्म हुए कि नहीं हुए। मुझे ये भी नहीं मालूम कि अभी ये करारदाद पेश हो रही कि नहीं हो रही। JUI के हल्के तो कहते हैं मुसवदा चूँकि तैयार है और 48 आवर्स के अंदर इस बारे में कोई फैसला आने वाला है तो हमें इस पर यकीन कर लेना चाहिए। मुस्लिम लीग के जो मकामी हल्के हैं वो यही कहते हैं कि 4 लोगों के अलावा बाकी लोगों को मालूम भी नहीं क्या होने वाला है और कैसे हो सकता है। लेकिन कुछ लोग हल्के जो हैं वो इस बारे में कॉन्फिडेंट नहीं है कि करारदाद पेश करने का फैसला हो चुका है। अगर ये फैसला नहीं हुआ तो फिर लगता है, मैं यही कहता हूँ कि नाउ और नेवर वाली बात है, तो फिर तो कभी ये फैसला नहीं होगा। बड़ी मुश्किल से फैसला होगा कि ये बात साथ चल सके और आगे बढ़ सके। देखिए
چند دنوں کے اندر کیا صورتحال بنتی ہے اور کیا نقشہ نظر آتا ہے. قرارداد یہاں تو فوری پیش ہو جائے گی اور ان دنوں میں پیش ہو جائے گی. اگر نہ پیش ہوئی تو پھر بڑے ifs and buts ہیں. سر کیا ifs and buts ہوں گے؟ ہمارے ساتھ موجود ہیں معروف تجزیہ کار ہیں سینئر ایگریکلچر پرسد میں استاد بھی جناب افتخار احمد صاحب، ان سے جانتے ہیں. سر جی افتخار احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم افتخار صاحب. وعلیکم السلام سر. جناب بلاول کا تو مارو مار کرتا ہوا جلوس پنجاب میں داخل ہو گیا ہے. ادھر قرارداد کہتے ہیں کہ نو کانفیڈنس موشن پیش ہو رہا ہے. آپ کو بھی بہت ifs and buts تھے پچھلے دنوں جب آپ سے بات ہوئی تھی. اب آپ کیا کہتے ہیں، کیا نظر آتا ہے آپ کو؟ سر دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر کسی کی تصویر ملازمت کا مسئلہ ہے تو وہ آپ نے اور میں نے تو طے نہیں کرنا، وہ تو طے کرنا ہے عمران خان نے. صحیح. اور اگر یہ مسئلہ ہے اور اگر وہ چاہیں کہ عمران خان طے نہ کرے تو یہ تو پھر سن لینا، یہ اگر مسئلہ بنی گالا پشاور اور پنڈی کا تو پھر بھی آپ نے اور میں نے طے نہیں کرنا. اور یہ جو سارے سیاستدان ہیں اگر یہ عسکری جمہوریت کی حمایت کر بیٹھے ہیں تو پھر معاملات کسی نہ کسی طرف چلے جائیں گے. نہیں، یہ بات تو آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ طے ہو گیا ہے کہ یہ سمری ان کو نہیں جائے گی، جیسے کہ ایک خبر اڑی ہوئی ہے، جب سمری ان کو نہیں بھیجی جائے گی، کسی نئے وزیر اعظم کو بھیجی جائے گی تو پھر کیا صورتحال بنتی دکھائی دیتی ہے؟ دیکھیں سر بات یہ پھر میں کتنی لفظ استعمال نہیں کرنی چاہیے تھی. سب یہ جمہوریت تو نہ ہوئی نا، ٹھیک ہے. یہ ساری پھر جو جدوجہد ہے یہ جمہوری جدوجہد تو نہیں ہونا. تو یہ جو ہماری دوست پارٹیاں ہیں اپوزیشن کی، یہ کیا کر رہی ہیں؟ جمہوری جدوجہد کر رہی ہیں یا یہ بھی کوئی کھیل کھیل رہی ہیں؟ سر یہ کیسے، اگر یہ جمہوری جدوجہد ہے تو ووٹ آف نو کانفیڈنس ووٹ پے کریں، 172 وہ لائیں نمبر آگے چلیں. آپ کو لگتا ہے یہ کر لیں گے؟ یہی تو سوال ہے کہ دیکھیں پوزیشن ہے 161 ان کے پاس پکے ووٹ ہیں. اب 161 سے جانا 172 تک ان کو ووٹ تو چاہیے. وہ ووٹ کہاں سے آئیں گے؟ وہ کسی سے مانگے تانگے کے آئیں گے. اور جس طریقے سے تاثر مل رہا ہے کہ ایم کیو ایم قریب نہیں جا رہی، کاف لیگ والے کنفیوژن کا شکار ہیں، باپ والے آ نہیں رہے، جے ڈبلیو پی والے چپ بیٹھے ہوئے ہیں، تو پھر رہ کون جاتا ہے؟ پھر رہ جاتے ہیں وہ دوست جو کہ کہا جاتا ہے کہ ان کے پی ٹی آئی کے اپنے اندر سے آئیں گے، جس میں خٹک صاحب کا بھی تذکرہ سننے کو آ رہا ہے، اور جو دوست ہمارے گئے ہیں باہر لندن علاج کے جنگی ترین، ان کو ہی آ رہا ہے. انہیں پہ ڈیپینڈ کریں گے نا. یہی خود تو جو سارے کے سارے یہ موو کر رہے ہیں پیپلز پارٹی والے اور پاکستان مسلم لیگ نون والے اور مولانا فضل الرحمان، ان کے پاس تو اتنا ووٹ نہیں ہے، تو ووٹ تو ان کو باہر سے لینے پڑیں گے. نہیں اگر ان کے پاس ووٹ ہوتا تو یہ اپنا وزیر اعظم منتخب کرا لیتے. اب وہ کہتی ہیں کہ ہمارے پاس ہو گیا ہے. اب ہو گیا نا، کیسے ہوا؟ یہ تو یہی تو میں آپ سے رہنمائی چاہ رہا ہوں. تین مینگل کے ووٹ ہیں ان کے پاس آئے، ٹھیک ہے مانتا ہوں، ایک اے این پی کا آیا، بالکل یہ بھی ٹھیک ہے. لیکن سوال ہے کہ جو کاف لیگ کے 5 ووٹ ہیں اور ایم کیو ایم کے جو 7 ووٹ ہیں وہ تو ابھی ان کے پاس نہیں آئے. نہ باپ کا ووٹ ان کے پاس ابھی آئے ہیں اور نہ جے ڈبلیو پی کا ایک ووٹ ہے ان کے پاس ابھی آیا. دیکھیے میں تو جو پالیٹکس کو پالیٹکس کے طور پہ لیتا ہوں. اگر کسی نے شاباش دینی، کسی نے کسی کو اشارہ کرنا تو پھر تو سوچنا پڑے گا ان سیاسی جماعتوں کو بھی خود کہ اگر پھر کیا ان کو اعتراض ہے عمران خان کے پرائم منسٹر بننے کو. یہی ہے نا کہ اس کو لانے والے جو ہیں وہ ایسے لوگ تھے جن کو مداخلت نہیں کرنی چاہیے. یہی ہے نا سارا کا سارا. ٹھیک ہے. نہیں یہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر مثال کے طور پر یہ اسمبلی توڑ دی جائے کیونکہ اس کو حمایت حاصل اب نہیں رہی اس حکمران کو، تو پھر ہم نئے الیکشن کرائیں اور نیا مینڈیٹ لیں تو ایگری پھر یہ کام عمران خان سے کروا لینا. اچھا وہ کیوں نہیں کرتا؟ یہ تو دیکھیں دس از ویری ویری انٹرسٹنگ کوشچن. وہ کیوں نہیں کرتا؟ اس لیے نہیں کرتا، جو لائے ہیں وہ اسی لیے لے کے آئے تھے کہ 2 سیاسی پارٹیوں کو ذیل و خوار کر دینا ہے. اس ملک میں جمہوریت کی بات کرنے والے، سیاست کی بات کرنے والوں کو کہنا ہے کہ تم چور اچکے اور گنڈے اور بدماش ہو، تم اس قابل ہی نہیں ہو کہ تمہاری بات سنی جائے. یہ اسٹیبلش کیا انہوں نے 4 سال یہی نعرہ لگتا رہا اس ملک کے اندر. آج بھی اس نے یہ کہا، آج بھی اس نے ایک تقریب کی کہ وہ اربوں کے گھر میں بیٹھ کے بات کرتے ہیں. اس نے تو عدلیہ کے بارے میں بھی سوالات اٹھا دیے. یہ جو سارا کھیل ہوا جن لوگوں نے کرایا، آج وہ اس کھیل سے جان چھوڑنا چاہتے ہیں تو اتنا آسان نہیں ہے. یہ بات آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. تو پھر یہ کیا لگتا ہے کہ کیا یہ نو کانفیڈنس موشن نہیں پیش ہوگی یا پھر ووٹ آف نو کانفیڈنس اگر ناکام ہوگی نا تو پھر
सियासी पार्टियां तो भुगतेंगी तो भुगतेंगी, कुछ और लोगों को भी भुगतना पड़ेगा। अच्छा जो सियासतदान नहीं है। अच्छा, उनको भी भुगतना पड़ेगा, और फिर इसका मतलब वो तो कोशिश करेंगे कि पास हो जाए वो और लोग जो हैं। सर यही तो मैंने आपसे गुफ्तगू शुरू की। सर मुझे दुख है कि और लोगों की बिना पर ही सियासी जमातों को कामयाबी हासिल हो रही है। सियासी जमातें क्यों नहीं इनरोड बना सकी बाप के अंदर या JWP के अंदर या MQM के अंदर? क्यों नहीं इनकी आपस में तल्लक इस काबिल है कि जाके एक दूसरे को कन्विंस करके आए? और वो भी क्यों किसी तरफ इशारे के ऊपर सियासत करके इस मुल्क को ज़लील ख़ार करा रहे हैं? असल तो यही कहानी है कि ये जो छोटी जमातें होती हैं ये इशारे की मुंतज़र होती हैं, इशारे पे जाती हैं, इक़्तिदार चाहिए होता है। अब उन्हें इशारा वो मिल जाएगा कि भाई छोड़ो, इक़्तिदार दूसरी तरफ है, तो वो दूसरी तरफ चली जाएंगी। इसका मतलब फिर हम अस्करी जमहूरियत का कोई तस्वर ले गए। हम तो इकबाल के साथ एक रूहानी जमहूरियत तस्वर लेके चले थे, आप अब अस्करी जमहूरियत पे ले आए। क्या करें अब, मुझे बताइए, रास्ता नजर नहीं आ रहा कोई। और इसी से गुजारा कीजिए। नाकाम होते हैं तो मारे जाते हैं, कामयाब होते हैं तो फिर आप बताते हैं कि ये तो अस्करी जमहूरियत है। क्या करें फिर आप? बस इसी से गुजारा करें ना। मैं भी तो तैयार हो गया ना, मैं भी तो मान रहा हूँ बात को मैं भी कबूल करने को तैयार हो गया। तो मेरे पास रास्ता कोई नहीं है। मैं MQM के लोगों से बात करके मैंने देख लिए। अच्छा चलिए, अगर इस बहस को छोड़ दें कि ये अस्करी जमहूरियत है या कैसी जमहूरियत है, तो आपको होता नजर क्या आ रहा है, क्या हो सकता है इस वक्त? सर फिलहाल तो इमरान खान जाएगा, नया सेटअप आएगा। पंजाब में भी अब कोशिश शुरू हो गई है कि पंजाब में भी सेटअप नया लाया जाए, एंड वी विल गो फॉर ए अर्ली इलेक्शन, दैट्स ऑल। लेकिन याद रखिएगा अर्ली इलेक्शन जाने से पहले मतलब हमें IMF के पास जाना है। याद रखिएगा उससे पहले हमें IMF के पास जाना है। उसकी शराइत क्या होंगी, क्योंकि जितने पैसे अपना जनाब इमरान साहब ने जेब से निकाल के दे दिए हैं, जो कोई 300 बिलियन रुपए तक है, ये वो बॉबी ट्रैप्स हैं, ये वो कहते हैं ना, बॉबी ट्रैप ही कहते हैं जो रस्ते में बिछाई जाती हैं। ये आने वालों के रास्ते में वो बिछा दिए गए कि वो गुजर के जाएंगे, पटाखे बजते रहेंगे, लोग जीतते रहेंगे। ये भी तो बिछा दिए ना, जिस तरह इन्होंने ये बिछाए हैं। ये बहुत सीरियस मामला है। ये तो उन्होंने कहा कि बजट तक ये रहेगा, जिसका मतलब है कि शायद उन्हें ख्याल है कि अब बजट तो मैंने पेश नहीं करना। सर बात ही वो तो ठीक है, वो करके बॉबी ट्रैप बिछा गया। और एक सर बॉबी ट्रैप पर किसी ने गुजरना है ना। तो IMF के साथ तो मुआहदा भी तो आपका है ना। IMF ने कहा कि हम पैसे नहीं देते, जो ऐश करो, तो फिर आपको कोई पैसे नहीं देगा। आपको वर्ल्ड बैंक भी पैसे नहीं देगा, आपको एशियन बैंक भी पैसे नहीं देगा। आपका हाल श्रीलंका की तरह ना हो जाए कि डिफॉल्ट ही ना करना पड़ जाए, हमें खुदा ना करे। There are serious things coming up other than this vote of no confidence for me as a student of political science. ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका इफ्तिखार अहमद साहब, बहुत शुक्रिया आपका। देखिए बहुत शुक्रिया इफ्तिखार साहब, आपने खतरनाक नक्शा इन्होंने बताया और ठीक बताया। ये सारी चीजें मौजूद हैं। अब सवाल ये है कि हमने चीन से भी ताल्लुकात वो रखे नहीं हुए जो हैं। IMF और CPEC, हमने CPEC की तरफ से अंगूठा दिखाया, वो अब उनको भी हम पे वो एतबार नहीं होगा। सही, हम कहाँ खड़े हैं? आज हमने ये भी कहा कि हमने, वो आपसे सवाल अलग पूछ रहे हैं, जो हमने रूस के मामले में गैर जानकारी का मुजाहरा किया है, वो एक अलग सूरत हाल है। लेकिन हम एक पूरी तरह ट्रैप में आगे हुए, और इससे कैसे निकले? आइए, वक्त दुआ है। देखते हैं मीर साहब, जैसे आपने भी कहा, इफ्तिखार साहब भी कह रहे हैं कि कुछ लोग इशारे के मुंतजिर हैं। अब देखते हैं कि इशारे से आगे निकल पाएंगे या नहीं निकल पाएंगे। कहीं इशारे से गुजरते हुए कि तसादुम की कैफियत तो नहीं पैदा हो जाएगी और फिर एक सियासी बोलचाल इस मुल्क में आ सकता है। पीपल्स पार्टी के हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन यहाँ कहा जा रहा है ब्रेक के लिए हमारे साथ रहेगा। पोएम सज्जाद मीर के साथ में एक बार फिर खुशामदीद। मीर साहब, बिलावल भुट्टो मार्च कर रहे हैं और जगह जगह खिताब कर रहे हैं। आज उन्होंने जो नए स्टेटमेंट आए, कहते हैं जी कि हमारे लोगों को किसी के कॉल नहीं आई, स्टैब्लिशमेंट न्यूट्रल रहे तो अच्छी बात है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि काफ लीग मुफ्त में आपको वोट नहीं देगी अगर आप अदम एतमाद के खिलाफ ही उनको इकट्ठा करना चाहते हैं। फिर परवेज लाई से किसी सहाफ़ी ने सवाल पूछा तो उन्होंने ये जवाब दिया, जनाब के देख तो चल गई है, कुछ ना कुछ तो इसमें से निकलेगा, अभी पहला उबाल तो आने दें, फिर बताएंगे क्या होगा। फिर फजलुर रहमान के बारे में बात की गई, उन्होंने कहा जी 48 घंटे बड़े अहम है। फिर उधर दूसरी जगह मोने सलाई मुलाकात कर रहे हैं जनाब वज़ीर आज़म से, और वो कह रहे हैं जनाब हम आपके साथ हैं। और फिर असद उमर है वफाकी वजीर, उनको कोऑर्डिनेटर मुकर्रर किया गया कि वो जो मामला तय करे बाकी लोगों के साथ। सर इतने सारे सवालों के बीच में सर होगा क्या? सर कुछ निकलेगा या बस आनियां जानी है? सर असल मसला तो वफाक का है, वफाक से ज़्यादा पंजाब का है।
اور وہ کہتے ہیں کہ پنجاب میں کوئی کاف لیگ جو ہے مفت میں حکومت تو نہیں دے گی. بلاول کو یہ کہنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ جی ہاں، یعنی اس کا مطلب ہے کہ مسلم لیگ ہماری پنجاب میں سے جان چھوڑ پتہ پھینکا سر انہوں نے، جی ایک پتہ انہوں نے بھی پھینک دیا. نہیں، یہ بار بار ان کا ٹارگٹ یہ ہے، وہ اوپن کر رہے ہیں اپنے آپ کو، چھپا کے بھی نہیں رکھ رہے کہ ہم پنجاب سے مسلم لیگ نون کو آؤٹ کرنا چاہ رہے ہیں اور کاف لیگ کو لانا چاہ رہے ہیں. بھئی آپ کون، آپ کے کہنے پہ یہ کیوں کریں؟ وہ جو ان کا اسٹرانگ ہولڈ ہے وہ کیوں کریں گے؟ اچھا، ان کی کوئی بات ہی تھوڑی ہوگی. چودھری صاحبان بھی بڑے سیانے لوگ ہیں، وہ سوچ سمجھ کے بات کرتے ہیں، اور وہ ایسے ویسے بھی وہ کہہ رہے ہیں ابھی پہلی ابال آ رہا ہے کھچڑی میں، ابھی تو دیکھ پکی نہیں ہے. تو چودھری صاحبان بھی سوچ سمجھ کر رہے ہوں گے. وہ ادھر بھی میسج دے رہے ہیں کہ ساتھ ہے آپ کے. اسد عمر جو اب کوآرڈینیٹر مقرر ہوئے ہیں کہ یہ ان کے ساتھ بات چیت کریں گے، تو مطلب کوئی مسئلہ ہے. ان کو ریفر کر دیا گیا کہ وہ اسپیکر کا بل جو ہے وہ آپ کے کہنے پر ہم اس کو واپس بھی لے لیں گے. اور بھی انہوں نے کہا ہوگا کہ کچھ بہت سارے معاملات ہیں، دیکھیں کیا بنتا ہے. تو یہ سارا ایک فلوئڈ سچویشن ہے جو سیاستدان عام طور پر بنا دیا کرتے ہیں اس آخری وقت کے انتظار میں، جب کہ کوئی فیصلہ ہونا ہوتا ہے. اس وقت کوئی بھی آپ کو تاثر نہیں دے گا کہ وہ ہار رہا ہے یا وہ پیچھے ہٹ رہا ہے یا اس کو شکست ہو رہی ہے یا اس کے ہاتھ پر کچھ نہیں ہے. کوئی بھی نہیں کہے گا، نہ حکومت کہے گی نہ اپوزیشن. تو ویسے آپ کو لگتا ہے کہ کاف لیگ وکٹ کے دونوں جانب کھیلنے کی کوشش کر رہی ہے، حکومت کے ساتھ بھی رابطہ ہے اور اپوزیشن کو بھی کہہ رہی ہے کہ ٹھیک ہے دیکھیں گے کریں گے؟ وہ والی قصہ ہے. یہ کاف لیگ کا ایک سٹائل ہے، یا سٹائلسٹ، وہ اپنے سٹائل میں کھیل رہے ہیں اور اس سٹائل کو تمام لوگ سمجھتے ہیں اور اندازہ ہے کہ وہ کب کس رخ پہ جائیں گے اور کیسے جائیں گے. لیکن وہ اس بات کو بہت طریقے کے ساتھ، اہتمام کے ساتھ وہ کہتے تھے. شجاعت کا فکر ہے کہ یہ کیا سیاست ہوئی کہ شام کو کچھ اور رات کو کچھ اور صبح کچھ اور دن کو کچھ وغیرہ وغیرہ. تو کافی یہ کر لیتی ہے. اچھا، کہتے تو یہ ہیں کہ یہ کیا ہوا، کرنا پڑے تو کر لیتی ہے، لیکن اس میں کنسسٹنسی پولیٹیکلی شو کر دیتی ہے. گویا ہم نے کوئی بات جو ہے غیر اخلاقی یا غیر سیاسی نہیں کی ہے، بلکہ میں اپنے قدم پہ قائم ہے. لیکن اٹس ناٹ امپورٹنٹ. پنجاب کی سیاست امپورٹنٹ ہے اور حکومت میرا خیال میں بڑے مطمئن نظر آتی ہے کہ جیسے وہ کوئی کچھ ہونے والا نہیں ہے. لیکن بہت سے طبقات ہیں وہ یہ محسوس کرتے ہیں کہ یہاں پاسا پلٹ بھی سکتا ہے اور وہ پلٹنے کا انتظار کر رہے ہیں. کچھ سمجھتے ہیں کہ پنجاب کی حکومت کمزور ہے بزدار صاحب کی، تو کیا فائدہ ان کو ہٹا کے اگر پرویز الہی کو لانا پڑے. اس لیگ میں یہ تھنکنگ ہے. پھر کس کو لانا ہے، کیسے لانا ہے؟ پرویز الہی صاحب بھی سوچتے ہوں گے کہ ہمیں کیا پڑی کہ بزدار کو ہٹا کے ہم نون لیگ کو لے آئیں اور کو اور مضبوط کر دیں. میرے ساتھ پھر سوال تو ادھر ہی آتا ہے نا کہ اگر وہ دونوں طرف میسج دے رہے ہیں تو خاقان عباسی نے بڑا کلیئر کل کے سٹیٹمنٹ میں یہ کہا، اور انہوں نے یہ کہا کہ جناب کہ ہم چودھری برادران کی سیاست سے تو متفق نہیں ہے. پنجاب میں کتنا خطرہ ہو سکتا ہے نہیں ہے، اس میں مزید بات ہمارے ساتھ موجود ہیں. ترجمان ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کے ندیم قریشی صاحب، کچھ دیر میں ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. میرے ساتھ میں یہ کہہ رہا تھا تو پھر پنجاب میں جو صورتحال موجود ہے اس سے تو کچھ نکلتا ہوا دکھائی نہیں دیتا. نون لیگ تیار نہیں ہے، زرداری صاحب چاہتے ہیں اور کاف لیگ کو بھی شاید پتا ہے کہ یہ انتہائی ناممکن کے قریب بات ہے. اصل میں دیکھیے جب وفاق گیا نا تو پنجاب چلا جائے گا. اس میں لوگوں کے پاس کوئی آپشن نہیں رہے گا اور حکومت کو بچانے کا بھی کوئی آپشن نہیں رہے گا اور بھی کوئی صورتحال بنتی دکھائی نہیں دے گی. ود ان پی ٹی آئی ڈیفیکشن ہو جائے گی پھر تو، اور بہت سی چیزیں دکھائی دیتی ہیں. پھر اسپیکر بھی کچھ نہیں کر پائیں گے پرویز الہی صاحب بھی، اور بہتر یہی ہوگا کہ وہ کوئی انڈرسٹینڈنگ کرے اگر وفاق چلا گیا. اب پرائرٹی کیا ہے؟ پہلے آپ کہاں لا رہے ہیں؟ اسپیکر کے خلاف لا رہے ہیں، وزیر اعظم کے خلاف لا رہے ہیں، پنجاب میں لا رہے ہیں، کہاں لا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ اوور آل پلان کیا ہے؟ اس کے بارے میں میں ابھی کچھ کلیئر نہیں ہوں اور نہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کی قیادت کلیئر ہے. وہ کہتے ہیں سارے تاش کے پتے سب نے سینے سے لگا کے رکھے ہوئے ہیں. چلیں جب پتے ظاہر ہوں گے تو معلوم ہو جائے گا کہ کون کس کے پاس یکا ہے، کس کے پاس دکا ہے، اور کون جیت رہا ہے، کون آگے بڑھ رہا ہے، کون نہیں بڑھ رہا ہے. اس وقت تو حکومت بھی بڑے دھڑلے سے بات کر رہی ہے، دوسرے بھی کر رہے ہیں. معلوم نہیں کون بلف کر رہا ہے اور کون ٹھیک کھیل رہے ہیں. دیکھنا ہے یہ سارا. سر آج ایک بڑی دلچسپ سٹیٹمنٹ ایم کیو ایم کی بھی آئی ہے اور انہوں نے یہ کہا کہ حکومت کو، عمران خان صاحب کو، خالد مقبول صدیقی صاحب کی غالباً سٹیٹمنٹ تھی کہ یہ سوچنا چاہیے کہ وہ اہم نہیں ہے، پاکستان اور اس کی عوام اہم ہے. اور اس پر توڑ رہے ہیں. سر ایک زمانے میں انہوں نے نعرے لگائے تھے کہ پارٹی نہیں لیڈر اہم ہے. جی ہاں، اب اپنے لیڈر کے بارے میں لگائے تھے. اور آج وہ کہتے ہیں کہ عوام اہم ہے، لیڈر اہم نہیں ہے. تو یہ بھی سچے ہو گئے، بدل گئے وہ.
یہ تو ان میں یو ٹرن آیا ہوگا، وہ یقیناً آیا ہے. انہوں نے ڈسون کیا ماضی کو، خاص طور پہ اپنے قائد کو. تو اب ان کی ظاہر سیاست میں یہ بات تو کوئی ایسی مشکل نہیں ہوتی. وہ کہتے ہیں ملک اہم ہے، تو یہ کہہ کے وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں کہ عمران اہم نہیں ہے، ملک اہم ہے. اور گویا وہ ملک کی خدمت کے لیے عمران کے ساتھ ہیں، اور ان کو چھوڑیں گے تو اسی وجہ سے چھوڑیں گے. کچھ بھی کہہ دیجیے، یہ ساری صورتحال ہے جو کہ بالکل واضح نظر آتی ہے، نقشہ نظر آتا ہے. کچھ بھی ہو سکتا ہے، اب ہونے والا ہے. اور وہ کہتے ہیں دیکھ پک رہی ہے، تو دیکھ پک رہی ہے تو کچھ نہ کچھ نتیجے گا. کھچڑی کچی ہوگی، پکی ہوگی، کچھ بھی ہوگی، نظر تو آئے گی نا جی. سر مزید جان لیتے ہیں، ہمارے سے موجود ہیں ترجمان ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کے جناب ندیم قریشی صاحب. پنجاب میں کتنے خطرات موجود ہیں اور وہ کس نظریے سے دیکھتے ہیں، اندر کی بات کیا ہے؟ لائن پہ موجود ہے ندیم قریشی. جی ندیم قریشی صاحب السلام علیکم. السلام علیکم. ندیم کیا صورتحال ہے اس وقت؟ بلاول صاحب پنجاب میں داخل ہو گئے ہیں اور چودھری برادران ادھر بھی جا رہے ہیں، ادھر بھی جا رہے ہیں، اور یہ بھی کہہ رہے ہیں حکومت کے ساتھ ہیں، اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ کھچڑی پک رہی ہے اور پہلا وال آئے گا تو پتہ چلے گا. اسد عمر کو بھی مقرر کر دیا گیا کہ ان سے نپٹو گویا. کیا نقشہ نظر آتا ہے آپ کو؟ پنجاب کی بھی صورتحال گڑبڑ تو نہیں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری صاحب دو چیزیں ہیں اس میں بڑی باتیں. جی جی. ایک تو بلاول صاحب پنجاب تشریف لائے ہیں، بلکہ اتفاق کی بات ہے آج میرے شہر ہے ملتان. اچھا ٹھیک ہے. اور عوامی رد عمل، عوامی رسپانس اور عوام کا جو ان کے ساتھ اٹیچمنٹ ہے وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. کبھی بے نظیر بھٹو صاحب بھی تشریف لائی تھی پنجاب میں اور ملتان میں، تو جو صورتحال تھی یہ اس کا عشر اشیر بھی نہیں ہے. پیپلز پارٹی کے چند ورکرز ہیں، چونکہ پنجاب میں 2008 سے 13 تک پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں جو کچھ ہوتا رہا پنجاب کے لوگ اس کو نہیں بھولے. سندھ کی حد تک تو ظاہر ہے بلاول صاحب کے ساتھ سرکاری مشینری تھی، وہاں کی ایمبولینسز تھی، وہاں کا اسٹاف تھا، وہاں کی سیکورٹیز تھی، تو وہاں گیدرنگ نظر آتی تھی. جیسے ہی وہ پنجاب میں داخل ہوئے ہیں تو کسی بھی جگہ عوامی رسپانس ان کو نہیں مل سکا. حالانکہ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ ان کو توقع بہت زیادہ تھی، وہ اب خود واچ کرے گا چیزوں کو. اور میں چاہوں گا بھی صحیح کہ بلاول ایک نوجوان لیڈر ہے، وہ اس بات کو بھی انویسٹیگیٹ کرے، تو اب ان چیزوں کو آئیڈینٹیفائی کریں جس کی وجہ سے ان کی جماعت پنجاب میں اس صورتحال پر آ گئی. جہاں تک دوسری بات آپ کی ہے عدم اعتماد کی، دیکھیں جی ڈیموکریٹک حق ہے اپوزیشن کا. پنجاب میں ہم بالکل پریپیئر ہیں، یہ پنجاب میں کرتے ہیں، یہ مرکز میں کرتے ہیں. یہ اس بلی کو تھیلے سے باہر لائیں گے تو اندازہ ہوگا. مجھے 100% یقین ہے پرسوں پرائم منسٹر تشریف لائے ویسے لاہور، میری بھی نشست ان کے ساتھ ہوئی، مجھے بات کرنے کا موقع ملا، ہمارے دیگر اراکین اسمبلی بھی تھے. وہ 100% کانفیڈنٹ ہے اور بالکل ان کو اس بات کا آئیڈیا ہے کہ یہ جو اپوزیشن اپنے تفتیش کا آخری تیر چلائے گی، ان کا یہ وار بھی خالی جائے گا. اور جس طرح سے آپ گورنمنٹ بینرز دینے جا رہی ہے، جس طرح سے ریونیو کلیکشن میں بڑی امپروومنٹ آئی ہے، جس طرح سے وزیر اعظم نے ایک بہت بڑا ریلیف پیکج دیا، جو ہمارا ہیلتھ کارڈ تھا، کسان کارڈ تھا، احساس پروگرام کے ڈفرینٹ کمپوننٹس تھے، ان کے ساتھ ساتھ اب یہ جو ڈائریکٹ 2 شعبوں میں ایک احساس راشن پروگرام کے تحت جو رجسٹرڈ لوگ ہیں ان کو جو روزمرہ استعمال کی اشیاء ہیں ان پہ 35 to 40% ان کو سبسڈی مل رہی ہے، اور ساتھ یہ ڈائریکٹ جو پیٹرول اور بجلی اور دیگر چیزوں میں جو پیکج دیا ہے تو پاکستانی عوام کو 100% یقین ہے. اور دوسرا اس پیکج کے بعد جو اپوزیشن نے جس طرح سے پرائم منسٹر پہ حملہ کیا، سیاسی حملہ کیا، اور جس طرح سے بیانات دیے کہ جی پاکستان کا وزیر اعظم تو IMF کو دھوکہ دے رہا ہے، میں سمجھتا ہوں اپوزیشن کو اس حوالے سے عوامی رد عمل کا سامنا کرنا پڑے گا. یہ وہی اپوزیشن ہے جو پچھلے کئی ماہ سے باقاعدہ کمپین کر رہی تھی مہنگائی مہنگائی مہنگائی، اور جب حکومت پاکستان نے پیکج دیا تو انہوں نے بالکل یو ٹرن لیا. یہ مطلب IMF کے اسپوکس مین بن کے، IMF کے اتحادی بن کے، اس کے ذاتی امپلائی بن کے اس کے ساتھ کھڑے ہو گئے. تو مجھے یقین ہے انشاءاللہ کہ یہ ان کی عدم اعتماد کا جو یہ ان کے پاس لاکھ حربہ ہے، یہ بھی ان کا بیس فائر ہوگا. ان کو اندازہ نہیں ہے، اپوزیشن کی جماعتوں کے اندر موجود لوگ ان کے اس رویے سے، ان کے اس ایٹیچیوڈ سے، ان کی اس ورکنگ سے خود بڑے ڈسٹرب ہیں. PMN کے اکثر لوگ کہتے ہیں بھائی آپ ایک طرف تو نعرہ لگاتے ہیں ووٹ کو عزت دو، دوسری طرف پاکستان کی عوام نے جس شخص کو 5 سال کے لیے منتخب کیا، آپ ہر 6 ماہ کے بعد ایک نیا بحران پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ بالکل نہیں برداشت کر رہے اقتدار سے دوری. مولانا فضل الرحمان صاحب کو 35-40 سال کے بعد پہلی بار اپنی ذاتی جیب سے پیٹرول اپنی گاڑیوں میں ڈلوانا پڑ رہا ہے، ڈیزل اپنی گاڑیوں میں ڈلوانا پڑ رہا ہے. ان کو اسلام آباد میں اپنے ذاتی گھر میں رہائش پذیر ہونا پڑا.
35 साल उन्होंने इस पाकिस्तानी कौम के पैसे पर राज किया। अब इक़्तिदार की दूरी ने इन सबको इतना सीख पा किया हुआ है, ये आप में से बाहर है। मुझे यकीन है इंशाल्लाह पाकिस्तान की आवाम के सामने अगर हम इनको एक्सपोज करने की कोशिश करते तो शायद इतने कामयाब ना होते। खुद कर लिया, खुद एक्सपोज किया अपने आप को। अगर जरदारी साहब फरमाते हैं कि गली गली में चोर है और प्राइम मिनिस्टर चोर है, साबिक प्राइम मिनिस्टर जिसके हवाले से उनकी साहबजादी मरियम नवाज की एक ऑडियो बड़ी वायरल हुई है, और मरियम साहबा जो जरदारी साहब को मेडल दे रही है वो भी उसमें बड़ा आसानी से सुना जा सकता है। तो ये एक्सपोज हुए हैं लोगों के सामने। पाकिस्तान के आम आदमी को इस बात का यकीन पहले भी था, अब 100% हो गया कि इनका मर्तबा नजर, इनका टारगेट, इनकी ख्वाहिश पाकिस्तान का इक़्तिदार है, पाकिस्तान के वसाइल पर कंट्रोल है, पाकिस्तान के लोगों पे नहीं। अगर बिलावल साहब को इतनी ही पाकिस्तान की फिक्र हो तो वो कश्मीर से शुरू हो और टूटी सड़कें, अंधेरे शहर, लाड़काना तक जाके वो हालात सिंध के देखें। इंटीरियर सिंध में आज भी वो हालात हैं कि पाकिस्तान का पसमानदा तरीन सूबा, जहां 14 साल से मुस्तकिल और पिछले 40 साल से कभी भुट्टो के नाम पे, कभी बीबी के नाम पे, कभी रोटी कपड़ा मकान के नाम पे, कभी किसी शहादत के नाम पे, कभी किसी जनाजे के नाम पे, कभी किसी लाश के नाम पर ये पॉलिटिक्स कर रहे हैं। इनको इंटीरियर सिंध से, और मैं हमेशा चाहूंगा कि आप जो सिंध के लोग इस हुकूमत के खिलाफ इंटीरियर सिंध में मार्च कर रहे हैं, हुकूक के सिंध मार्च, आप उसको भी अंदर डिस्कशन लाएं। सिंध के छोटे छोटे कोठों में, गाँव में, गली कूचों में जिस तरह के लोगों ने रिस्पॉन्स किया उस मार्च को, जो हुकूक सिंध के नाम से शुरू किया गया, और 40 साल के इस अरसे में पहली बार ऐसा हुआ कि कोई पब्लिक मूव चल रही है इनके खिलाफ। चलिए यही नजर आता है कि आप माशाल्लाह बहुत मुतमईन हैं। अपोजिशन का नुक्ता नजर भी हम पेश करते रहते हैं, आपका नुक्ता नजर भी हमने मुकम्मल तौर पे पेश किया है। अल्लाह करे कि जो कुछ भी हो पाकिस्तान की बेहतरी में हो। बहुत शुक्रिया आपका नदीम कुरैशी साहब, बहुत शुक्रिया आपका जी। बहुत शुक्रिया नदीम कुरैशी साहब। सारा नक्शा उन्होंने अपनी पूरी कहानी बयान कर दी है। मैंने कहा जैसे हुकूमत आप इनका नुकसान पेश करते वैसे इनका नुकसान पेश कर दिया। फैसला आवाम को करना है, फैसला राय दहिंदगान को करना है, पैसा वोटर को करना है, सबको करना है। आने वाले दिनों में तय हो जाएगा कि कौन कहाँ खड़ा है। मेरे साहब फैसला आवाम को करना है, लेकिन एक फैसला अक़वाम मुत्तहिदा में भी हो रहा था, रूस की जो जारहियत है यूक्रेन के खिलाफ उसके ऊपर, लेकिन उस फैसले के दौरान पाकिस्तान खामोश रहा। आपको लगता है कि ये जो फैसला पाकिस्तान ने खामोश रहने का किया, उस पर अमेरिका में अब आवाज़ उठनी शुरू हो गई कि पाकिस्तान ने इस करारदाद के हक में वोट क्यों नहीं दिया? अगर जो चीन और रूस आज खुद भी और कुछ ममालिक और भी थे जो इसके हक में नहीं थे और उन्होंने खामोशी इख्तियार की। चीन ने भी नहीं दिया, क्या बेलारूस भी था सर उसमें? चीन ने भी नहीं दिया, भारत ने भी नहीं दिया, बांग्लादेश ने भी दिया। और मनीर अकरम जो हमारे बहुत सीनियर डिप्लोमेट हैं, सफारतकार हैं, वो हमारे मंदूब हैं इस वक्त यूएनओ में, उन्होंने एक बयान भी दिया, अगरचे अब उनकी उम्र बहुत हो गई है, और उन्होंने एक बयान भी दिया और उन्होंने कहा कि हमें डिप्लोमेटिक स्पेस रखनी चाहिए जहां मुल्कों के दरमियान अगर कोई कुछ रोल अदा कर सकते हैं तो उसकी पोजीशन में हो। अगर हम साइड ले लें तो वो उस पोजीशन में नहीं रहते। तो मेरे साहब इस सिनेरियो में अमेरिका जो आपका बहुत बड़ा अलायंस रहा है और अभी भी हम दावा करते हैं, अमेरिका को अलायंस न समझे ना अब आप समझें कि आप डिप्लोमेटिकली आपने कई बातें अमेरिका लाए होने के बावजूद नहीं की थी। इराक में फौज नहीं भेजी थी, एक नहीं कई बातें नहीं की थी। तो ये सवाल होता है कि कौमें कभी कभी अपनी खारजा पॉलिसी को एक खास ढप पे चलाने की कोशिश करती है। क्या हम ये कर रहे हैं या कोई हम बेवकूफ़ी कर रहे हैं? ये तो किसी सफारतकार से ही पूछिएगा या कोई माहिर अमूरे इमरानी बैनुल-अक़वामी कानून से पूछिएगा कि हम क्या कर रहे हैं। लेकिन इस वक्त जब हम फंस गए थे जी, रूस पहुंचे हुए थे, हमारे बच्चे यूक्रेन में फंसे हुए हैं, रूस से फंसे हुए हैं। मुत्तहिदा में जो करारदाद पेश की गई पाकिस्तान खामोश रहा, और अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा बराए जनूबी एशिया डोनाल्ड लूपर, उन्होंने अरकान से पूछा क्या आपने पाकिस्तान से इस मामले पर राब्ता भी किया था, जैसे एक डिप्लोमेटिक वे के अंदर होता है कि हम ये करारदाद आएगी इसकी हिमायत हासिल करने के लिए। सर क्या सिफारती सतह पर और आलमी सतह पर भी इस तरह की लूप होल रह जाते हैं कि शायद राब्ता ही नहीं किया और इतने अचंभे की बात है? ये भी एक बयान का तरीका है कि शायद हमने कोई इसको जरूरी नहीं समझा, लेकिन सवाल ये है कि क्या ये हमारा फैसला दुरुस्त है, हमें करना चाहिए? जैसे हमारे नुमाइंदे कहते हैं, वहाँ मंदूब कहते हैं कि हम डिप्लोमेटिक स्पेस चाहिए, और चीन भी यही कर रहा है। और अजीब बात है कि चीन ही नहीं, भारत और बांग्लादेश भी यही कर रहे हैं। तो ये सोचने की बात है कि ये फैसला इसको असेस करना चाहिए, कहीं सचमुच हम दुरुस्त तो नहीं जा रहे हैं कि ये सोचने की बात तो पैदा होती है। इसमें देखना चाहिए क्या नुक्ता नज़र है, क्या नक्शा है, क्या
دیکھیں یہ اب مسئلہ تو یہ ہے کہ آپ اگر جنگ کہتے ہیں جنگ روک دو تو آپ یہ کہتے ہیں روس کے سٹینڈ کے خلاف ہو جاتے ہیں آپ، تو آپ بقول منیر اکرم کے آپ کے پاس ڈپلومیٹک سپیس نہیں رہتی کہ آپ امریکہ سے کہہ سکیں کہ بھئی آپ نیٹو کو آگے نہیں بڑھائیں، یہ نہیں کریں. مسئلہ تو ہے نا، روس میں جو اتنا بکھرا ہے تو اس کی بھی تو کوئی وجہ ہے نا. کہی جاتی ہے نا نیٹو کی فورس کو آگے لانے کی کوشش کر رہے تھے، جس کے نتیجے کے طور پہ ساری صورتحال پیدا ہوئی. نظیر بات کرتے ہیں سر، ہمارے ساتھ موجود ہیں تجزیہ کار ہیں، عالمی امور کے حوالے سے بھی سیر حاصل گفتگو کرتے ہیں، بریگیڈیئر محمود شاہ صاحب. بریگیڈیئر محمود شاہ صاحب ہمارے ساتھ ہیں، وہ تو موجود اس معاملے میں بہت اچھا مشورہ دے سکتے ہیں، ہماری رہنمائی کر سکتے ہیں. سر لائن پہ. السلام علیکم بریگیڈیئر صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بریگیڈیئر صاحب کیا صورت ہے؟ ہم قرارداد پیش ہوئی یو این او میں، میجورٹی نے ووٹ دیا کہ جنگ بند کریں، ہم نے ایبسٹین کیا، چین نے بھی کچھ اور انڈیا نے بھی اور بنگلہ دیش نے بھی، ان کا موقف بھی اس قرارداد کے حق میں نہیں تھا. کیا کہیں گے آپ اس سے؟ صاحب نے ہمارا موقف درست ہے. روس نے کئی بار ویسٹرن کنٹریز کو وارن کیا تھا اور کہا تھا کہ اگر آپ لوگ یہاں پر اس کو نیٹو کا ممبر بنائیں گے تو یہ روس کے ساتھ زیادتی ہوگی اور روس کی نیشنل سیکیورٹی افیکٹ ہوگی. میرے خیال میں 2014 میں ہینری کیسنجر نے اس کے بارے میں لکھا تھا اور ایگزیکٹلی یہی لکھا تھا کہ اگر آپ یوکرین کو نیٹو کا ممبر بنائیں گے تو ڈیفینیٹلی روس جو ہے وہ ریئیکٹ کرے گا اور ایڈوائز کی تھی کہ اس کو نہ بنایا جائے. ٹھیک ہے، مگر یہ میرے خیال میں ایک طریقے سے امریکہ روس کے پاس جا کے اس کے بارڈر کے ساتھ جا کر اس کو بار بار ایمبیرسمنٹ کریٹ کر رہا تھا روس کے لیے. ایک دفعہ جب امریکہ نے روس کو توڑ دیا، اس کا سوویت یونین ٹوٹ گیا تو ابھی ان کو آرام سے رہنے دیتے، بٹ سم ہاؤ امریکہ جو ہے وہ زیادتی کرتا رہا. اور ابھی جو کچھ بھی ہوا ہے ہم سمجھتے ہیں کہ روس جنرلی اپنی سیکیورٹی کے لیے جو کچھ بھی انہوں نے کیا ہے اس کے اوپر ہم کسی ایک ملک کے دوسرے ملک پہ حملے کو جائز تو نہیں کہتے، لیکن ہم اس کے خلاف ووٹ نہیں دیں گے. میرے خیال میں یہ ایک صحیح پوزیشن تھی، انڈیا نے بھی کیا ہے اور میرے خیال میں ہمیں آزاد پالیسی جو بات ہم کر رہے ہیں وہ یہی آزاد پالیسی ہے جس کو فالو کرنا چاہیے. آپ کا کیا خیال ہے؟ اب کیا نقشہ بنتا نظر آتا ہے روس اور یوکرین کی جنگ کا؟ یہاں یورپی یونین اب کیا ریئیکٹ کر رہی ہے؟ ساری جو صورتحال بن رہی ہے آپ کو کیا نظر آتا ہے؟ میرے خیال میں ایک تو یہ ہے کہ یوکرین فائنلی مان جائے گا کہ وہ آئندہ جو ہے نیٹو کی ممبرشپ سیک نہیں کرے گا اور روس کے خلاف جو ہے محاذ نہیں بنائے گا. تو اس پہ وہ مان جائے گا اور اس پہ نہیں مانتا تو یوکرین کے اندر ایک درمیان میں ریور ہے ڈنیپر، اس کے جو ایسٹ کی طرف علاقہ ہے اس میں زیادہ رشین آبادی ہے، رشین اسپیکنگ آبادی ہے. میرے خیال میں روس کو وہ اپنے ساتھ میں ڈالے گا اور جو دوسرا مغرب کی طرف ہے بے شک وہ مغرب کے ساتھ چلا جائے. تو میرے خیال میں یہ ایک فائنل سولوشن اس کا یہ ہوگا. ٹوٹلی امریکہ بھی ایگری کر لے گا کہ یوکرین کو نیٹو کا، یہ جو نیٹو ہے یہ مطلب ہے کہ کس لیے بنا تھا اور اس کو اتنا بڑھا دیا ہے. حالانکہ روس کے بعد یا روس میں جو واٹس ایپ پیک کنٹریز تھی ان کا اتحاد ٹوٹ گیا تو نیٹو ختم ہو گیا تھا. ٹھیک ہے، سچ. لیکن اس کو دوبارہ امریکہ اپنے لیے ایک ٹول کے طور پہ استعمال کر رہا ہے. اور میرے خیال میں بنیادی چیز جو مجھے انیشلی کہنا چاہیے تھی کہ اصل میں روس اور چائنا دونوں ملے ہیں تو یہ امریکہ جو ہے اس کے لیے خطرہ پیدا کر رہا ہے اور کسی طریقے سے دونوں میں سے اس نے شاید روس کو انگیج کرنے کی کوشش کی ہے اور چاہتا ہے کہ دونوں کے اندر اتفاق نہ ہو. لیکن میرے خیال میں یہ اتفاق توڑنا اتنا
आसान नहीं है। बेसिकली ये बुनियादी वजह है कि रूस और चाइना के आपस में मिलने से ठीक है। अमेरिका खारिज है। बहुत शुक्रिया आपका ब्रिगेडियर महमूद शाह साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमारी रहनुमाई की जी। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर महमूद शाह साहब, आपने वक्त दिया। अब इस पे मजीद बात करने की गुंजाइश नहीं है। यही वो बात है कि नेटो आगे बढ़ रहा था, रूस ने रिएक्ट किया है। अब रूस और चीन भी इकट्ठे हो रहे हैं और अब वेस्ट को भी और अमेरिका को भी सोचना पड़ेगा कि वो ये एग्रेशन कर सकता है कि नहीं कर सकता। रूस यूक्रेन से कुछ यूक्रेन बहरहाल रूस ही का हिस्सा था। दुश्मनी भी इस वजह से ये पैदा हुई है कि वो जो होता ना कि एक मास्को की हेजमनी थी, जी हाँ उसके खिलाफ। सर, उन्होंने कहा था कि जब आप अलहदा होंगे तो आप उस ब्लॉक में शामिल नहीं होंगे। वो सारी शराइत पे जब ये नए वजीर सदर आए तो उन्होंने उससे जब ठीक बात। आगे बढ़े तो फिर उनको इस पे करना पड़ गया। लेकिन सर, यूक्रेन में जो जंग जारी है उसमें पाकिस्तानी तालिब इल्म भी वहाँ पर मौजूद थे, भारत और बाकी ममालिक के भी। जब पाकिस्तानी सफारखाना मुनज़्ज़म हुआ तो उन्होंने अपने तालिब इल्मों से रब्ता भी किया, उन्हें जाए पनाह भी मुहैया की, खाने पीने की चीज़ें भी। एक वीडियो बड़ी वायरल हुई है सोशल मीडिया पर जिसमें भारत के जो तालिब इल्म हैं और वहाँ पर रहने वाले जो ओवरसीज़ थे वो पाकिस्तानी सफारत खाने में मौजूद हैं और सफारत खाने ने बाकायदा से ऐलान किया है कि आप हमारे पास आइए, इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर हम आपके साथ ताउन करेंगे। और इसने बहुत से लोगों के दिल जीते हैं कि पाकिस्तान एक मुल्क जो कि दुश्मन मुल्क जाना जाता है, हमसाया मुल्क तो है ही, उसके लोगों को भी इस हालात में प्रोटेक्ट करने के लिए तैयार है। क्या कहना चाहेंगे? आपसे सब कुछ कह दिया, मैं मजीद क्या कहूँ इस पर। बात यह है कि पाकिस्तान हमेशा यही करता है, अफगानिस्तान के इशू पे भी किया, हर जगह हम यही करते हैं और यही करना चाहिए और यही इंसानियत का तकाजा है। बिल्कुल दुरुस्त किया पाकिस्तान। बाकी सारी बातें आपने कह दी, इसलिए उसको रिपीट करने का फायदा नहीं। यानी कि आपका मतलब ये है कि जो पाकिस्तान ने किया दुरुस्त किया और ऐसे हालात में किसी भी महज़ब कौम को यही करना चाहिए। यही करना चाहिए। ठीक है, इस प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अब इस नोट पे बात खत्म करते हैं कि जिस तरह से मीर साहब ने आखिर में फरमाया कि आप अगर महज़ब कौम है तो हर मैदान में आपका एक रंग और रूप नजर आना चाहिए जो बाकी दुनिया को मुतासर करने की सलाहियत रखता हो। इसी दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को तमाम जो ख़तरात हैं उनसे महफूज रखे और खुशहाली का दौर दौरा हो। अपने मेज़बान गुफ़रान चुग़ताई को प्रोग्राम सज्जार मीर के साथ से इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।